अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद जुनैद। तो आज मैं अपने दोस्तों सज्जनों के लिए लोन्स एंड इंश्योरेंस पॉइंट चैनल पर नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान की तरफ से 30 लाख रुपए का कर्ज लेकर आया हूं। अगर आपका अकाउंट एनबीपी में है या फिर आप आज ही अपना अकाउंट नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान में खुलवाओ और 30 लाख रुपए का कर्ज हासिल करो। वीडियो के अंदर मुकम्मल ऑनलाइन अप्लाई और ऑफलाइन दरखास्त देने का मुकम्मल तरीका बताऊंगा। वीडियो को मुकम्मल देखें ताकि कर्ज लेते वक्त आपको कोई मसला या परेशानी दरपेश ना आए। आपकी स्क्रीन के सामने नजर भी आ रहा है 30 लाख रुपए तक आप ये कर्ज ले सकते हो। ठीक है, मजीद इसकी चीजें हम डिटेल में देख लेते हैं। यहाँ पे हम चलते हैं एनबीपी के ये एडवांस सैलरी लोन की तरफ। यहाँ पे हम आ गए। यहाँ पे देखें एडवांस सैलरी लोन आप ये हासिल कर सकते हो अगर आपका अकाउंट है नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान के अंदर। ठीक हो गया, पर्सनल लोन है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे देखें आप तकरीबन 3 मिलियन तक ये लोन ले सकते हो। ठीक है, जो सैलरी पर्सन है और जो अपना कोई कारोबार वगैरह या कॉन्ट्रैक्ट बेस पे ऊपर एम्प्लॉय हैं वो क्या कर सकते हैं, 2 मिलियन तक ये लोन ले सकते हैं। ठीक हो गया, उसके बाद बहुत ही कम मार्कअप रेट है और आपको ये 4 सालों के अंदर वापस करना है। आप अपनी मर्जी की चॉइस करोगे कितने, 1 साल में करना है, 2 में, 3 में, ये 4 सालों के अंदर। ठीक हो गया, क्विक प्रोसेसिंग है और फास्ट डिस्ट्रीब्यूट है। ठीक हो गया, क्विक आपको डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा और इनकी क्विक सर्विस है क्योंकि अभी आप ऑनलाइन भी आप अप्लाई कर सकते हो। अभी मैं आगे चल के आपको सारी चीजें बताऊंगा ऑनलाइन आपने कैसे अप्लाई करना है। ठीक हो गया, उसके बाद देख सकते हैं नो मिनिमम इनकम। ठीक है, और कोट्रियल इंश्योरेंस चार्जेस रिक्वायर्ड। ठीक हो गया, किसी भी चीज की ग्रंटर वगैरह की कोई चीज की जरूरत नहीं है। ठीक हो गया, उसके बाद फॉर परमानेंट कोट्रियल एम्प्लॉयज क्या है समी, ये सारे क्या कर सकते हैं आपने का एनबीपी से नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान से ये लोन ले सकते हैं। जिनकी सैलरी क्या आती हो नेशनल बैंक के अंदर आती हो, अगर नहीं आती तो आप अभी आज ही अकाउंट खुलवाएं और आप ये कर्ज के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। ठीक हो गया, अभी मैं आपको ऑनलाइन अप्लाई करने का भी मेथड बताऊंगा मुकम्मल। अब हम इसकी कुछ टर्म्स एंड कंडीशन को चेक कर लेते हैं। तो टर्म्स एंड कंडीशन में हम चलते हैं। तो टर्म्स एंड कंडीशन में यहाँ पे देखें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में देखें तो जो फॉर परमानेंट एम्प्लॉय, जो गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं, चाहे वो आर्मी पर्सन है, चाहे वो कोई और गवर्नमेंट जॉब करते हैं और जिनकी सैलरी जो है एनबीपी में आती है, वो क्या कर सकते हैं, ये लोन ले सकते हैं। ठीक है, और उसके बाद जो कॉन्ट्रैक्ट बेस के ऊपर एम्प्लॉय हैं, ठीक है, गवर्नमेंट के या सेमी गवर्नमेंट के, वो भी ये लोन क्या कर सकते हैं, ले सकते हैं। अब जो आपके परमानेंट गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं, आर्मी वगैरह के, किसी की गवर्नमेंट के इदारे के अंदर, वो क्या कर सकते हैं, 30 लाख रुपए तक ये कर्ज दे सकते हैं। ठीक है, 4 सालों के अंदर वापस करना है आपने या फिर 48 मंथ के अंदर, अपनी मर्जी का आप ड्यूर सेट करोगे। आपकी जो मैक्सिमम एज है ना वो 59 ईयर से एक्सीड नहीं करनी चाहिए, जो गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं। ठीक हो गया, उसके बाद जो आपके प्राइवेट यानी कि किसी और कंपनी वगैरह में काम करते हैं, प्राइवेट किसी काम करते हैं और जिनकी तनख्वाह एनबीपी में आती है, वो 20 लाख रुपए तक ये कर्ज ले सकते हैं। ठीक है, 4 सालों के लिए ले सकते हैं वो भी, और उसके बाद उनकी उम्र जो है वो 55 ईयर होगी मैक्सिमम, तब उनको ये लोन मिलेगा। ठीक हो गया, 18 साल से 55 ईयर होगी तब उनको ये लोन मिलेगा, 55 से ऊपर नहीं मिलेगा। जो कॉन्ट्रैक्ट बेस पे हैं, जो प्राइवेट वगैरह काम करते हैं और उनकी सैलरी एनबीपी में आती है। ठीक हो गया, उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट हम देख लेते हैं एडवांस चीज़ों में। यहाँ पे पहली जो चीज़ है, बाकी जो चीज़ें मैंने आपको बतानी थी वो बता दी, बाकी इनकी चीज़ें नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा चीज़ें लेके आओ, ये चाहिए वो चाहिए, ऐसी बात बिल्कुल नहीं है। ठीक है, जो मैंने आपको बताया इन्हीं चीज़ों की ज़रूरत है। बस आपका अगर सैलरी आती है एनबीपी के अंदर तो आप ये लोन ले सकते हो। ठीक हो गया, अब मैं आपको बताऊंगा आपने ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है। ऑनलाइन के बटन के ऊपर जब आप क्लिक करेंगे, थोड़ा सा आपने वेट करना है। वेट करने के बाद ये वाला दरखास्त फॉर्म आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देखें
جس کا اکاؤنٹ ہولڈر ہے NBP کے اندر وہ اپنا نام لکھے گا، جس نے لون لینا ہے اس نے اپنا پھر کیا کرنا ہے، یہاں پہ شناختی کارڈ دینا ہے، پھر اس نے مارشل سٹیٹس بتانا ہے، سنگل ہے، میرڈ ہے یا ادر ہے، ٹھیک ہے، وہ بتائے گا یہاں پہ۔ وہ بتانے کے بعد آپ نے اس نے CNIC کی جو تاریخ اجرا ہے، جب اس کا شناختی کارڈ بنا جس دن CNIC کے اوپر مینشن ہوتا ہے وہ اس نے یہاں پہ مینشن کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہاں پہ ڈیٹ آف برتھ دینی ہے۔ ڈیٹ آف برتھ کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، ہسبینڈ یا فادر کا نام بتانا ہے۔ اس کے بعد آپ نے پھر اس اپنے فادر کا یا ہسبینڈ کا کیا کرنا ہے، آپ نے بتانا ہے یہاں پہ شناختی کارڈ نمبر، ٹھیک ہے، جو فیمیل ہے وہ اپنے ہسبینڈ کا CNIC نام اور ان کے شناختی کارڈ بتائیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ دیکھیں آپ کے پاس موبائل فون ہونا چاہیے، موبائل نمبر یہاں پہ انٹر کریں گے۔ اس کے بعد ہوم لینڈ لائن، یعنی کہ اگر غیر کا ٹیلی فون موجود ہے تو وہ دیں گے، نہیں تو نہ دیں، ٹھیک ہے، کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے بعد ای میل اپنی دیں گے۔ اس کے بعد ڈیپینڈنٹس آپ بتائیں گے کتنے آپ کے گھر کے بندے ہیں، ٹھیک ہے، کتنے آپ کے بچے ہیں، کیا ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ نے بتانا ہے یہاں پہ۔ اس کے بعد آپ کی تعلیمی قبلیت آپ نے بتانی ہے، میٹرک ہے، FSC ہے، بیچلر ہے، کیا ہے آپ کی وہ بتائیں گے۔ اس کے بعد آپ نے اپنا پرماننٹ ایڈریس بتانا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اپنی موجودہ سٹی بتانی ہے، کون سی آپ شہر کے رہنے والے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے مستقل پتہ بتانا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پرماننٹ سٹی آپ نے بتانی ہے، کون سے پرماننٹ رہائشی ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے امپلائمنٹ ٹائپ بتانی ہے کہ آپ کی کون سی ملازمت ہے، پرماننٹ گورنمنٹ کے وغیرہ ٹیچر ہیں یا گورنمنٹ کی جاب کرتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے یہ ساری چیزیں یہاں پہ بتانی ہیں کہ آپ کس میں ہیں، انشورنس میں ہیں، فیڈرل کے کام کر رہے ہیں، انڈر فیڈرل گورنمنٹ کے ہیں، یا آپ نے پھر ڈپارٹمنٹ ساری بتانا ہے کہ کون سا ڈپارٹمنٹ ہے۔ آپ نے ادارے کا نام بتانا ہے، اگر اسکول کے ٹیچر ہیں یا پھر فیڈرل کے کسی بھی ادارہ کے اندر کام کرتے ہیں۔ پھر آپ نے ادارے کا پتہ بتانا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد بتانے کے بعد آپ نے اپنی آفس کو سٹی کا بتانا ہے کہ کون سی جگہ پہ آپ یہ کام کرتے ہیں۔ پھر آپ نے ٹیلی فون نمبر دینا ہے اس دفتر کا، آپ نے ڈیسٹینیشن بتانا ہے، کون سا گریڈ آپ نے بتانا ہے، کون سے اسکیل کے ہیں، پہلے، دوسرے، چوتھے، پانچویں، 10ویں، 11ویں، 12ویں، 14ویں، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح آپ نے بتا دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے ماننا گراس سیلری بتانی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد آپ نے نیٹ بتانی ہے، اور اس کے بعد لینتھ آف سروس آپ نے بتانی ہے، کتنا آپ کے سالوں کی سروس ہے، 50 کی ہے، 40 کی ہے، 55 کی ہے، 30 کی ہے، ٹھیک ہے۔ ریمیننگ جو آپ کی سروس رہے گی یہ 5 سال 10 سال وہ بتائیں گے یہاں پہ اس باکس کے اندر۔ اس کے بعد آپ نے اپلائڈ لون کتنی آپ کو قرض چاہیے، ٹھیک ہے، آپ کی سیلری اکاؤنٹ NBP میں ہے، ٹھیک ہے، آپ نے اپنا اکاؤنٹ نمبر دینا ہے یہاں پہ جو آپ کا NBP کا اکاؤنٹ نمبر ہوگا۔ اس کے بعد آپ نے ٹینیور سیٹ کرنا ہے، 2 سالوں کے لیے، 4 کے لیے یا 3 کے لیے۔ اس کے بعد آپ نے کس نے آپ کو پریفرڈ کیا یہ لون کے لیے وہ آپ یہاں پہ بتائیں گے، واک ان کسٹمر۔ اس کے بعد آپ نے یہاں پہ چیک کے اوپر کلک کرنا ہے۔ چیک کے اوپر کلک کرنے کے بعد آپ نے اس ایپلیکیشن فارم کو کیا کرنا ہے، سبمٹ ایپلیکیشن کے اوپر کلک کریں گے۔ آپ کی ایپلیکیشن کیا ہوگی، NBP میں جمع ہو جائے گی۔ وہ آپ سے پھر خود رابطہ کر لیں گے، رابطہ کرنے کے بعد آپ تو کہیں گے جی آ جاؤ اپنا لون لے جاؤ۔ اس کے بعد میں آپ کو مین کچھ اور چیزیں بھی بتاتا ہوں، آپ نے آف لائن کیسے درخواست دینی ہے۔ آن لائن تو میں نے بتا دی، اگر آپ نے آف لائن دینی ہے، جو جنرل پیپل ہیں، جو آپ گورنمنٹ کے امپلائی ہیں، چاہے سیمی گورنمنٹ کے ہیں، ان کے لیے یہ والا درخواست فارم ہے، ٹھیک ہے۔ انہوں نے یہ کیا کرنا ہے، اس کو فل کرنا ہے۔ فل کرنے کے بعد انہوں نے جا کے NBP کے دفتر کے، یعنی کہ نیشنل بینک آف پاکستان میں کسی بھی برانچ کے اندر چلے جانا، نزدیکی برانچ کے اندر، ٹھیک ہے، وہاں پہ کیا کر دینا ہے، یہ سارا فل کر کے سبمٹ کروا دینا ہے۔ سبمٹ کروانے کے بعد وہ آپ کو کہیں گے خود جی اس دن آپ آ کے اپنا لون لے سکتے ہیں، یا پھر آپ کے اکاؤنٹ کے اندر ٹرانسفر ہو جائے گا۔ یہ ہے جو گورنمنٹ کے امپلائی وغیرہ ہیں تقریباً سارے، ٹھیک ہے، چاہے وہ کانٹریکٹ بیس پہ ہیں یا وہ پرماننٹ کے ہیں یا فیڈرل کے ہیں۔ اب جو آرمی والے ہیں نا، آرمی والے، پاکستان آرمی والوں کا یہ فارم ہے، پاکستان آرمی والے بھی یہ لون لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اپنی مرضی کا وہ یہ فارم فل کریں گے، ان کا علیحدہ فارم ہے، یہ بات آپ یاد رکھیں، کیونکہ انہوں نے پھر اپنے ہیڈ کوارٹر وغیرہ سے سگنیچر یا اسٹیمپ وغیرہ لگانی ہوتی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، یہ ساری چیزیں مکمل کرنے کے بعد آپ نے کیا کر دینا ہے، NBP کی نزدیکی برانچ میں جمع کروائیں گے، وہ پھر آپ کو خود آپ سے رابطہ کریں گے اور آپ کو لون پرووائڈ کر دیا جائے گا، ٹھیک ہو گیا۔ اب میں آپ کو اس کے ایڈوانس سیلری کے کیلکولیٹر کی طرح بتا دیتا ہوں کچھ چیزیں، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کچھ چیزیں مین امپورٹنٹ بتائی بھی گئی ہیں کیلکولیٹر کے اندر، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ دیکھیں اگر جو پرماننٹ ہیں گورنمنٹ کے ہیں وہ کیا کر سکتے ہیں، 3 ملین تک لون لے سکتے ہیں، اور ان کے لوئسٹ مارک اب کتنا ہوگا، 23.5% پر اینول انہیں پے کرنا پڑے گا سود، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد وہ 4 سالوں کے اندر یہ واپس کریں گے۔
और उसके बाद जो है हमारे कॉन्ट्रैक्ट बेस के ऊपर हैं वो 20 लाख रुपए तक लोन ले सकते हैं, और उन्हें जो मार्क आप देना पड़ेगा वो 25.5% पर एनुअल देना पड़ेगा, ठीक है, और वो भी 48 मंथ के लिए ये लोन ले सकते हैं। अब यहाँ पे नीचे ही देख लें, यहाँ पे देखें तो आपके पास कैलकुलेटर मौजूद है, आप यहाँ से चेक कर सकते हो। आपने यहाँ पे चूज करना है परमानेंट है या कॉन्ट्रैक्ट बेस पे है। मैं क्या करता हूँ, मैं परमानेंट हूँ, मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा। उसके बाद मुझे कितनी अमाउंट चाहिए, मैं कहता हूँ जी मुझे 1 लाख रुपया चाहिए, ठीक है। तो मैं उसके बाद अपना टेन्योर चूज करूंगा, मैं जी कितने मैंने सालों में वापस करना है, मैं कहता हूँ जी मैंने 5 सालों के अंदर वापस करना है। फिर मैं कैलकुलेट मंथली इंस्टॉलमेंट के ऊपर क्लिक करूंगा, तो मेरी जो इंस्टॉलमेंट बनेगी वो बनेगी 3232 रुपए, ठीक हो गया, ये मुझे पे करनी पड़ेगी। अगर इसी तरह ही आप कॉन्ट्रैक्ट बेस के ऊपर यहाँ पे क्लिक करेंगे और कैलकुलेट मंथली के ऊपर क्लिक करेंगे तब आपकी 3343 रुपए बनेगी, अगर आप 1 लाख रुपया लेते हैं, ठीक है। ये थी एनबीपी की एडवांस सैलरी की या पर्सनल लोन की मुकम्मल वीडियो, ठीक है। तो आपको वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। मजीद ऐसी वीडियोस के लिए मेरे चैनल लोन्स एंड इंश्योरेंस पॉइंट को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस किया करें ताकि हर आने वाली इंटरेस्टिंग वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहे। और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय मुझे जरूर दें। शुक्रिया। टिल देन, अल्लाह हाफिज।